वो बहुत बड़ा नुकसान कर बैठूं मैं अपना, और सबसे बड़ा नुकसान तो अल्लाह ने खुद बता दिया कि मरने के बाद जो नजर आएगा या वो सबसे बड़ा फायदा होगा, हकीकी फायदा होगा या हकीकी नुकसान होगा। मतलब हम क्यों नहीं सोचते, रोज कई कई दफा क्यों नहीं सोचते अपने दुनिया के मसाइल को ऊपर कॉम्प्रोमाइज करते वक्त हम ये क्यों नहीं सोचते, सुबह उठ के पहली चीज हम क्यों नहीं सोचते, रात को सोने से पहले क्यों नहीं सोचते कि जैसे ही असल में मौत आनी है, असली आंख तब खुलनी है हमारी, तब जो करोड़ों साल की लाइफ है उसकी अंदर जो मामलात होने हैं उसका डर या उसकी खुशी की उम्मीद मतलब क्यों नहीं है हमें। हम वाई आर वी नॉट रिवर्स इंजीनियरिंग, उसको रिवर्स इंजीनियर करके लाइफ में क्यों नहीं अप्लाई किया हुआ। ये एक असली मसला है कि जो कि अल्लाह ताला अपने अंबिया को बार बार सिर्फ ये जुमला बोलने के लिए बुला रहे हैं, वराइत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। वराइत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन का नारा है इस्लाम का नारा है ये कि क्या तुमने उस शख्स को देखा है जिसने रोज़े जज़ा को झुटला दिया। Can you imagine a more simpler way of changing the psychology of the human individual and the group and the people in power and the people of domestic households कि छोटी छोटी बातों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज, बड़ी बड़ी बातों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज सिर्फ इस वजह से हो रहा है कि असल में ये मामला जो है ना वो भुला दिया गया। मैं आपको फिर एक तो उसको आसान करके बताऊं चूंकि बच्चे भी सुन रहे होते हैं कि अगर हम असल में दोज़ख को देख आए होते या एटलीस्ट महीने में एक दफा देख लेते, ख्वाब में ही देख लेते, और असल में हम जन्नत को देख के आए होते, तो आपको और मुझे कोई मतलब इस तरह के सेशन की जरूरत नहीं रहनी थी, किसी मौदूदी साहब डॉक्टर सरार की जरूरत नहीं रहनी थी, खुद बस सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हो जाना था कि अगर आपने दोज़ख का 1 मिनट भी देख लिया दूर से, अंदर जाके नहीं, दूर से, कि क्या क्या कोई एक कैटेगरी नजर आ गई है किसी एक दोस्ती की, वो एक थीम्स नजर आ गया कि उस वक्त अल्लाह ताला के गजब का थीम क्या है उस इलाके में, वो करोड़ों स्क्वायर माइल का जो, अरबों स्क्वायर माइल का जो इलाका है एक्चुअली, उसका थीम क्या है, आबो हवा कैसी। तो जैसे वो वीनस का प्लेनेट है ना, वीनस का प्लेनेट, उसके ऊपर गौर किया कीजिए कि अल्लाह ताला ने वीनस बनाया, सबसे करीब हमें दिखा दिया, सबसे करीब प्लेनेट है हमारे वीनस। एक बार देख लें कि ये है, ये भी हो सकता है कि मुझे यहां पे सेटल कर दिया जाए, समझ रहे हैं, ये भी हो सकता है कि मैं यहां पे सेटल कर दिया जाए। तो फिर वो ढकोसले और दिलासे, वो $2 रुपए की कॉम्प्रोमाइज जो हमें इस्लाम के खिलाफ करनी पड़ती है दिनों में, महीनों में, हफ्तों में, अपने बच्चों को देख के हम जो कैजुअल हो जाते हैं कि खैर है बाद में देख लेंगे, ये बाद में नहीं देख लेंगे, बच्चा डायरेक्ट वीनस में भेज रहे हैं हम, बाद में क्या देख लेंगे कि जब फ्लाइट लैंड होगी तब देखेंगे। आपको आज बताऊं कि एक जहाज उड़ा है सीधा वीनस के ऊपर जा रहा है, कौन बिठाएगा अपना बच्चा उसमें, खुद कौन जाएगा उसमें, वीनस नजर आ रहा है ना, इसलिए कह रहा हूं। अभी देख लें गूगल पे, नासा की वेबसाइट पे देख लें, वीनस की तस्वीरें देख लें तो वीनस की, इट्स अ प्रॉब्लम। अमेरिका की फ्लाइट हो तो सब बच्चे बिठाना चाह रहे हैं, लग्जमबर्ग, मोनाको, स्विट्जरलैंड की फ्लाइट हो सब बिठाना चाह रहे हैं, मगर वीनस की फ्लाइट पे कोई नहीं बिठाएगा। तो अल्लाह भी यही कह रहे हैं कि तुमने क्या उस शख्स को देखा है जो वीनस की फ्लाइट को झुटला रहा है, क्योंकि ये तो तुमने लेनी है, ये तो मैं तुम्हें दिलाऊंगा ही दिलाऊंगा। ठीक है, अल्लाह ताला ने साथ ही कह दिया कि दोज़ख के जो ईंधन है ना, वीनस का जो ईंधन है ना, वीनस का ईंधन वो गैस है सिंपल, वहां पे जो कार्बन मोनोऑक्साइड चल रही है, या दोज़ख के अंदर इंसान जलेंगे और पत्थर जलेंगे तब दोज़ख जो है ना उसका इंजन जो है ना वो स्टार्ट होगा। परपेचुअल मशीन है, इतना बंदा उसके अंदर रहना है, ज़ाहिरा इतना बंदा तो पैदा ही नहीं हुआ कि दोज़ख जैसी इतनी बड़ी मशीन को चला सके, तो फिर दोज़ख कैसे चलेगी। तो दोज़ख ऐसे चलेगी कि बार बार अल्लाह ताला इन इंसानों को जिंदा कर रहे होंगे, फिर मरेंगे फिर जिंदा कर रहे होंगे। दोज़ख इस तरीके से परपेचुअल मशीन है। सोचें जरा, अपने अपने बच्चों की शक्लें सामने लेके आए, अपने अपने बच्चों की, लिटरली अपने बच्चों की शक्लें सामने लेके आए, और सोचें कि एक फरिश्ता खींच के लेके जा रहा है आपके बच्चे को आपके हाथ से और आग में फेंक रहा है, लिटरली आग। सोचें जरा, अपने सामने आग सोचें, तो फिर आप देखें कि
کس بندے نے آپ کو کھینچ کے آپ کے زبردستی آپ کے بچوں کو ان سکولوں میں ڈلوایا تھا، یا قرآن اس وجہ سے چھڑوا دیا تھا، یا پردہ اس لیے چھڑوا دیا تھا، یا ان طاغوتوں کو سجدہ اور اس پولیٹیکل سسٹم کو سجدہ اس لیے کروا دیا تھا؟ کیونکہ وہ فرشتہ کھینچتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہمیں. آپ کچھ ایسی کتابیں ہیں جو ضرور پڑھیں جو بڑی تفصیل سے وہ عکاسی کرتی ہیں کہ embarrassment of the day of judgment. اساتذہ لکھ کے ہیں وہ کتابیں. میں چھوٹا سا تھا جب میں نے پڑھی تھی، اس وقت میری تو آئی تھنک سینس بھی نہیں ڈیولپ ہوئی تھی کہ embarrassment کی ٹرو سینس کیا ہوتی ہے، مگر انیٹ سینس ہوتی ہے embarrassment کی، بچے کو اللہ گفٹ دیتے ہیں شیم کا. تو آپ کو وہ ایک دفعہ پتہ چل جائے نا کہ قیامت والے دن جب حساب ہوگا نا کٹہرے میں، جب embarrassment والوں کا حساب، جن پہ اللہ نے پردے اٹھا دیے ہوں گے، جن کے جو لوگوں کے پردے اٹھاتے تھے، تو اس وقت کی خالی embarrassment کا جو سینس ہے نا، وہ ہم سب کو دنیا میں اللہ نے نشانی کے طور پہ کی ہے. یا آج کوئی بتائے نا کہ ساحل ادیم یہ کر رہا تھا اس سال میں، اس دن میں یہ گناہ کر رہا تھا، نظر آ رہا ہو دنیا کو، تو سوچیں میں کس کو کیا منہ دکھانے کے قابل ہوں؟ ہم سب کے سب. تو خالی وہی ہے کہ embarrassment جو ہے نا، ابھی دوزخ نہیں شروع ہوئی، ابھی میں حشر کے میدان کی جنرل embarrassment کے تھیم کی بات کر رہا ہوں. تو ہمیں دنیا میں نا لوگوں کے سامنے embarrassment ہوتی ہے کہ لوگوں کے سامنے میرا جو ہے نا معاملہ جو ہے وہ لوگ مجھے سمجھیں گے کہ میں نہ شکرا ہوں نہ شکری ہوں، لوگ سمجھیں گے کہ میں بیوقوف ہوں یا ڈم ہوں، لوگ سمجھیں گے کہ میں ایکسٹریمسٹ ہوں یا فنڈامنٹلسٹ ہوں، لوگ پتہ نہیں کیا کیا بہانے ہر ایک کے اپنے اپنے. وہاں پہ جو لوگ سمجھیں گے نا، وہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہوا بڑا کیا. خدا کی قسم وہ لوگ وہیں پہ کھڑے ہوں گے جو لوگ آپ کو زبردستی وہاں پہ embarrass کریں نا، وہیں پہ کھڑے ہوں گے، اور آپ ان کی شکلیں دیکھ رہے ہوں گے خدا کی قسم وہاں پہ کہ تیری وجہ سے یہ دیکھ میں بالکل مطلب پوری کائنات کے سامنے embarrass ہو گیا تیری وجہ سے. مگر وہ آپ کو پتا کہ دیکھ کے کیا ہوگا، وہ آپ کا والد ہوگا، والدہ ہوگی، بہن ہوگا، بھائی ہوگا، کزنز ہوں گے، بڑے چاچا تایا ہوں گے، a lot of people they will be looking at you کہ تیرا ہاتھ زبردستی پکڑا تھا ہمیں، تیری وجہ سے، تیرے کہنے سے ہمیں بھی سزا مل جائے گی کیا؟ ہم اپنی سزائیں بھگت رہے ہیں. چل شاباش، لائن میں کھڑا ہو، کسی کو کوئی پہ بلیم کر کے تو بچنے نہیں والا آج. So it's something which is the reason why we actually، میں کیوں انفورس کر رہا ہوں اس کے اوپر، کیونکہ لاسٹ ٹائم نا ایک خاتون نے کوشچن کیا تھا جسے مجھے نا یہ سیشن سٹارٹ کرنا ہے، اور وہ یہ کہ سورہ عصر میں اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی قسم اٹھا لی اور اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ انسان نقصان میں ہے، تو ہم کیا کریں؟ کیا نقصان ہے؟ ہمیں بتائیں وہ نقصان کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، سورہ عصر میں ہی بتا دیا ہے کہ کیسے دیکھنا ہے وہ نقصان کیا ہے. یہ ہے وہ معاملہ جس کی وجہ سے جب مسلم آئیڈینٹی کنفیوز ہوگی تو بچت نہیں ہونے والی ہماری. ہم نقصان بہت چھوٹا لفظ ہے، ہم اس ابدی ڈسٹرکشن کی طرف، اس کو تباہی بولتے ہیں نا. نقصان چھوٹا ہوتا ہے، تباہی ہوتی ہے نا. جب کوئی کہتا ہے نا نقصان ہو گیا تو کہہ رہا ہے بچ جائیں گے. جب کوئی کہتا ہے میں تباہ ہو گیا، ٹھیک ہے، تو وہ پھر نہیں، وہ بتاتا ہے کہ آپ نہیں، میں بچوں. تو اللہ تعالیٰ نے بھی یہی کہا ہے تباہ ہو گئے، تباہی ہے ان کے لیے، تباہی ہے. اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے بتایا. اس لیے میں